बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज हम पाकिस्तान स्कॉटिश स्कॉलरशिप के हवाले से डिस्कस करेंगे। काफ़ी दिनों से स्टूडेंट्स की तरफ से क्यूरीज आ रही थी कि इस स्कॉलरशिप के हवाले से हमें कुछ बताया जाए, तो इसलिए मैंने ये मुनासिब समझा कि थोड़ी सी एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन स्कॉलरशिप के हवाले से दे दिया जाए। तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि ये स्कॉलरशिप है, ये फुली फंडेड है। अक्सर ये पूछते हैं कि फुली फंडेड है या पार्शल फंडेड है, तो ये स्कॉलरशिप क्या है, फुली फंडेड है। यानी इसमें 3 चीज़ें कवर हो रही हैं। पहली चीज़ है ट्यूशन फ़ीस, दूसरी इसमें हॉस्टल्स के जो ड्यूज़ हैं वो इसमें शामिल हैं अगर आप स्टूडेंट हॉस्टल में रह रहे हैं। इसके तीसरा इसमें ट्रैवल कास्ट भी शामिल है। ट्रैवल कास्ट से मतलब ये है कि अपने घर से यूनिवर्सिटी तक और यूनिवर्सिटी से घर तक जो एक्सपेंसेस आपके होते हैं वो आपको दिए जाएंगे, और ये साल में 2 दफ़ा दिए जाएंगे, इससे ज़्यादा अलाउ नहीं है। इससे ज़्यादा आप जा सकते हैं, लेकिन उसकी कास्ट आपको खुद बर्दाश्त करनी होती है। तो इसमें सब्जेक्ट एरियाज़ कौन कौन से हैं, ये भी क्वेश्चन जो है ना बड़ा इंपॉर्टेंट है कि कौन से सब्जेक्ट एरियाज़ के जो स्टूडेंट हैं वो इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें तकरीबन 5 एरियाज़ हैं, जैसा कि एजुकेशन है, सस्टेनेबल एनर्जी, फूड सिक्योरिटी एंड एग्रीकल्चर, हेल्थ साइंसेज और साइंस में डिफरेंट ब्रांचेस आ जाती हैं, जैसे कि मैथमेटिक्स है, फिज़िक्स है, केमिस्ट्री, बायोटेक्नोलॉजी, ज़ूलॉजी, बॉटनी, कंप्यूटर साइंस। तो सारी डिफरेंट जो डिसिप्लिन है ये साइंस में शामिल होते हैं। तो तमाम स्टूडेंट्स जो है ना इसके लिए एलिजिबल हैं। अच्छा, अब हम जो मेन क्राइटेरिया है वो एलिजिबिलिटी, कौन कौन से लोग इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले नोट कर लें कि यंग वुमेन और गर्ल्स सिर्फ ही अप्लाई कर सकते हैं, बॉयज़ इस स्कॉलरशिप के लिए क्वालिफाई नहीं करते। दूसरी जो मेन कंडीशन है कि वह पाकिस्तानी होना चाहिए आपको, और पाकिस्तान में ही रह रहे हों और पाकिस्तान में ही एजुकेशन ले रहे हों। और तीसरी जो मेन कंडीशन है वो इसमें कि आपका जो है ना एडमिशन होना चाहिए कि इसमें BS 4 ईयर प्रोग्राम में या MSc 2 ईयर्स प्रोग्राम में या MPhil में होना चाहिए। आप BS MSc MPhil के स्टूडेंट्स हैं तो फिर आप इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आप पाकिस्तानी और किसी और यूनिवर्सिटी में, इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, तब भी आप इस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल नहीं हैं। अच्छा, सबसे पहले ये कि प्रेफरेंस किसको दी जाएगी, जो यंग वुमेंस हैं, जो डिसेबल्स हैं, या फिर वो रूरल एरिया से ताल्लुक़ रखती हैं, यानी गांव से उनका ताल्लुक़ है, या फिर माइनॉरिटी ग्रुप से ताल्लुक़ है। माइनॉरिटी से मतलब ये है कि वो क्रिश्चियन हैं, ईसाई हैं, बुद्धिस्ट हैं या वो सिख हैं, तो वहाँ की जो गर्ल्स हैं, वुमेंस हैं, उनको ज़्यादा प्रेफर किया जाएगा। अच्छा, इसके हवाले से अब हमें देखना है इसके बाद कि जब आप अप्लाई करते हैं तो अप्लाई करते हुए कैसे अप्लाई किया जाए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो अप्लाई करते हुए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। इसके लिए आप जो है ना पाकिस्तान स्कॉटिश स्कॉलरशिप स्कीम का जो वेबसाइट है वहाँ पे इसका एड्रेस दिया हुआ है, या फिर हम इसकी जो डिस्क्रिप्शन है इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हम इसका एड्रेस लिख लेंगे और वहाँ उसको क्लिक कर लें तो मज़ीद जो है ना वो इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ से मिल जाएंगे। और ऑनलाइन जो फॉर्म है वो वहाँ दिया हुआ होगा। तो ऑनलाइन फॉर्म में फिल करते हुए आपको किन किन चीज़ों का ख्याल करना पड़ेगा, उसके लिए आपको पहले से तैयार होना चाहिए। तो तैयारी कैसे की जाएगी, सबसे पहले आप अपना CNSC या बे फॉर्म है वो रेडी रखें, यानी उसकी स्कैन कापी आपके पास होनी चाहिए। इसके अलावा जो वालदैन का CNSC है या बे फॉर्म है वो भी आपके पास रेडी होना चाहिए। और जो सैलरी स्लिप है पेरेंट्स की या गार्डियंस की वो भी होनी चाहिए। और जो आपका ट्रांसक्रिप्ट है, यानी प्रीवियस डिग्री का ट्रांसक्रिप्ट, रिज़ल्ट कार्ड, मार्कशीट या डिग्री, वो आपके पास मौजूद होनी चाहिए। उसकी स्कैन कापी होनी चाहिए। इस तरह लेटर ऑफ कंफर्मेशन ऑफ एडमिशन का भी होना आपके लिए ज़रूरी है कि आप बाकी BS के स्टूडेंट हैं, जिससे ज़ाहिर होता हो BS के या MSc के या MPhil के स्टूडेंट्स हैं। तो ये लेटर आप चेयरमैन से भी ले सकते हैं, या यूनिवर्सिटी के चेयरमैन की जगह कोई और अथॉरिटी है तो उससे भी आप ये लेटर ले सकते हैं। इसके अलावा जो आपने ड्यूज़ पे किए हैं उनका चलान फॉर्म होना चाहिए। अगर हॉस्टल में रहते हैं तो हॉस्टल के ड्यूज़ का भी चलान फॉर्म होना चाहिए। तो ये हैं बेसिक रिक्वायरमेंट्स जो आपने डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करने हैं ऑनलाइन। तो इसके अलावा जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है वो इम्पोर्टेंट चीज़ इसमें मैटर। अच्छा, इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो आपका एक पैराग्राफ यानी एक एसे लिखना है। एसे जो ना वो 500 से 1000 वर्ड का एसे होना चाहिए। इसमें जो 2 बड़े इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं वो आपको एड्रेस करने होंगे। पहला टॉपिक ये है कि आपने ये जो
فیلڈ ہے وہ چوز کیوں کیا، یعنی اب بی ایس میتھمیٹکس میں ایڈمیشن آپ نے کیوں لیا ہے، یا ایم ایس سی میتھمیٹکس میں کیوں ایڈمیشن لیا، اس کی آپ کو اس پہ ایک ریزن دینی ہوگی کہ بھائی یہ فیلڈ میرے لیے کیوں سوٹیبل ہے، کیا وجہ تھی کہ میں نے اس پروگرام میں ایڈمیشن لیا۔ اس کے علاوہ جو دوسرا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ جی آپ نے جب بی ایس یا سپوز ایم ایس سی کمپلیٹ کر لیں گے تو اس کے بعد کمیونٹی کو، سوسائٹی کو، معاشرے کو آپ کی ڈگری کا کیا فائدہ ہوگا، اس کے کیا بینیفٹس ہوں گے، تو اس کے حوالے سے آپ کو لکھنا ہوگا۔ آپ یہ خیال رکھیں کہ آپ نے اپنی جو ویوز ہیں، اپنا ایسے ہے وہ خود لکھنا ہے، کسی سے لکھوانا نہیں ہے، نہ ہی کاپی کٹ پیسٹ کرنا ہے۔ کاپی کٹ پیسٹ کا یہ نقصان ہوگا کہ جب پتہ چل جائے گا کہ یہ کاپی کیا ہوا ہے تو وہ آپ کی جو ایلیجیبلٹی ہے اس پہ پرابلم آئے گا، اور آپ میرٹ پہ ہو سکتا ہے آپ ریجیکٹ ہو جائیں، سلیکٹ نہ ہو سکیں۔ تو آپ کی انگلش جیسی بھی ہے، جس طرح کی بھی ہے، آپ اس کو بولر نہ کریں۔ اگر آپ کی انگلش ٹوٹی پھوٹی جیسے بھی ہوا ہے ویسا لکھ دیں آپ، چاہے وہ غلط سینٹینسز ہیں یا کوئی گرامیٹیکل مسٹیکس ہیں تو کوئی پرابلم ہے، نو میٹر، لیکن آپ کا اپنا آئیڈیا ہونا چاہیے۔ اگر آپ کا اپنا آئیڈیا ہے اور انگلش مسٹیک ہیں تو کوئی پرابلم نہیں، آپ کے ون کرنے کے چانسز جو ہے نا وہ بڑھ جائیں گے۔ تو اس کے علاوہ جب آپ آن لائن فارم اوپن کرتے ہیں تو اس میں کچھ خاص چیزیں ہیں جو ٹپیکل چیزیں ہیں وہ بار بار پوچھی جاتی ہیں، تو ان کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ سب سے پہلے تو یہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ کا نام کیا ہے، یعنی فل نیم کیا ہے جی۔ اچھا، فل نیم آپ نے وہی لکھنا ہوتا ہے جو سی این ایس سی پہ ہوتا ہے، اور وہی ایگزیکٹ اسپیلنگ وہی ہونی چاہیے جو سی این ایس سی پہ ہیں۔ پھر آپ کے کو جینڈر کا بھی پوچھا جاتا ہے کہ جی آپ کی جینڈر کیا ہے، تو نیچے لکھا ہوا ہوتا ہے میل، فیمیل، اسی طرح اور جینڈرز بھی لکھے ہوتے ہیں، لیکن آپ نے اب سب سارے فیمیل ہیں تو آپ نے فیمیل والا آپشن چوز کرنا ہے۔ اور جیسے ڈیٹ آف برتھ کا بھی پوچھا جائے گا تو ڈیٹ آف برتھ میں پہلے مہینہ لکھنا ہے، پھر منتھ لکھنا ہے، پھر ایئر لکھنا ہے۔ یہ ایک جنرل فارمیٹ ہے، اس حوالے سے آپ اس طرح آپ نے اپنی ڈیٹ آف برتھ لکھنی ہوگی۔ اس کے علاوہ جو کنٹری آف برتھ ہے وہ پوچھا جاتا ہے، یعنی کنٹری آف برتھ یعنی آپ پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں یا کسی اور کنٹری میں پیدا ہوئے ہیں، اس کنٹری کا نام لکھنا ہوگا۔ پھر آپ کا ڈومیسائل کہاں کا بنا ہوا ہے، جہاں جس شہر کا، جس سٹی کا آپ کا ڈومیسائل ہے وہ اس سٹی کا نام لکھیں گے۔ اسی طرح ڈسٹرکٹ کون سا ہے، ڈسٹرکٹ کا نام لکھا جاتا ہے۔ پھر پروونس یا ایڈمنسٹریٹو یونٹ کا نام لکھا جاتا ہے۔ پروونس میں ہمارے پاس جو نا پروونس اور ایڈمنسٹریٹو یونٹ ان کی بھی ایک لسٹ دی ہوئی ہوگی، تو کوئی پرابلم نہیں، اس لسٹ میں سے کوئی ایک جو ہے آپ نے کیا کر لینا ہے، چوز کر لینا ہے۔ اس کے علاوہ پوچھا جائے گا کہ آپ ڈسیبل ہیں یا نہیں ہیں، تو آپ نے یس اور نو میں آنسر دینا ہے۔ اگر ہیں تو یس، نو تو نو، تو ٹھیک ہے۔ اگر اور اس کا جو آپ کا پروف ہے، اگر آپ خدا نخواستہ ڈسیبل ہیں جو پروف ہے وہ بھی آپ کے پاس ہے، تو اس کی اسکین کاپی ہونی چاہیے۔ اس کے بعد پوچھا جاتا ہے جی ایتھک گروپس آپ کا کیا ہے، فرام وچ ایتھک گروپ ڈو یو بلانگ۔ ایتھک گروپ کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ لینگویج کون سی بولتے ہیں، یعنی پنجابی ہیں، سریکی ہیں، اردو ہیں، سندھی ہیں، جو بھی ہیں آپ کو وہ ایک لسٹ اس فارم میں، آن لائن فارم میں یہ لسٹ دی ہوتی ہے، اس میں سے آپ نے کسی ایک کو چوز کرنا ہوتا ہے۔ پھر ہوتا ہے جی مینشن یور ریلیجیس گروپ۔ ریلیجیس گروپ کیا ہے، تو جی اس میں صرف آپ نے لکھنا ہوتا ہے کہ مسلم ہیں، ہندو ہیں، عیسائی ہیں، کرسچن ہیں، جو بھی ہیں وہ بھی ایک لسٹ میں دی ہوئی ہوگی، اس لسٹ میں سے آپ کو چوز کرنا ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ تو کرنٹ ایڈریس پوچھا جا سکتا ہے، پرماننٹ ایڈریس پوچھا جا سکتا ہے۔ یہ مین چیزیں ہیں یہی ہوتی ہیں آن لائن اپلیکیشن میں۔ تو آئی تھنک آپ کو جو انفارمیشن دی گئی ہیں یہ انف ہیں۔ اوکے، السلام علیکم۔